बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पहले मशरकी बॉर्डर पर और अब मगरबी बॉर्डर पर जंग छिड़ गई है। या नाज़रीन, पहले अफगानिस्तान की जानिब से कल और उसके बाद एक बार फिर आज पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर जंग छिड़ी है। अफगानिस्तान की जानिब से हमला किया गया है। जी नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दिया है मुंह तोड़ जवाब और सरहदी चौकियों के परखच्चे उड़ा दिए। दर्जनों हलाक और जख्मी हुए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, बन्नू में जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनकी चौकी पे हमला करने की कोशिश की गई है। इसके साथ ही कुछ और ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आपके साथ इससे रिलेटेड शेयर करेंगे। जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे और आखिरी वार्निंग दे दी है कि पाकिस्तान के मुजरिम दहशतगर्द कमांडर जिसमें नूर वली महसूद और जो हाफिज गुल बहादुर है, ये पाकिस्तान के हवाले करो वरना हमलों के लिए तैयार हो जाओ। नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने जो हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से बदल रही है। जिस तरह से मैंने आपको बताया कि 3 ममालिक की अहम तरीन कॉन्फ्रेंस चंद दिन पहले हुई है जिसमें पाकिस्तान, चाइना और अफगानिस्तान था। उसके बाद जो अफगान तालिबान है उन्होंने रवायती हठधर्मी का मुजाहरा किया और चाइना जैसे मुल्क की मौजूदगी के बावजूद इन्होंने अपनी मर्जी का एलामिया जारी किया जिस पर चाइना पाकिस्तान दोनों ने नाराज़गी का इजहार किया। और उसके बाद नाज़रीन, अफगानिस्तान के अंदर जो है वो हमले हुए और उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर लगाया गया। पाकिस्तान ने इसको डिनाई किया कि पाकिस्तान ने ये अटैक्स नहीं किए बल्कि ये दोनों मुतहारब ग्रुप जो है जिसमें दहशतगर्द तंजीम जो है वो हाफिज गुल बहादुर और नूर वली महसूद ग्रुप जो है TDP के, इनकी आपस में जंग है और उनकी जानिब से स्टेटमेंट भी वो तमाम तरह डिटेल हमने आपके साथ शेयर की। लेकिन नाज़रीन, इसके बावजूद जो है वो हालात काबू से बाहर रहे और अफगान तालिबान ने पाकिस्तान को धमकी दी। यहाँ तक कि जो मुल्ला उमर के बेटे मुल्ला याकूब जो उनके आर्मी चीफ हैं उन्होंने पाकिस्तान को संगीन नताइज की धमकी दी। इसके साथ ही नाज़रीन, पाकिस्तानी जो चेक पोस्टें हैं उनके ऊपर हमला शुरू कर दिया गया। नाज़रीन, अफगानिस्तान की जानिब से तोरखम बॉर्डर के ऊपर फायरिंग की गई पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पर, पाकिस्तान की सरहदी चौकियों पर, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने जो अफगानिस्तान की सरहदी चौकियां उनमें छुपे हुए दहशतगर्दों को निशाना बनाया और मुतअद्दिद चौकियां जो हैं वो तबाह हुई हैं और मुतअद्दिद दर्जनों के हिसाब से दहशतगर्द नाज़रीन उसमें मारे गए हैं। पाकिस्तान की जानिब से ये अटैक जो है बड़ा ज़बरदस्त किया, उसकी वीडियोस भी जारी की गई हैं जिसमें वाज़ेह तौर पे नज़र आ रहा है कि वहाँ पे जो अफगान फौज नहीं बल्कि दहशतगर्दों को छुपाया गया था। और यही नाज़रीन मुसलसल पाकिस्तान कर रहा है कि अफगानिस्तान जो है वो दहशतगर्दों की पुष्पनाई कर रहा है और मुसलसल इन दहशतगर्दों को अपनी चौकियों में छुपा के रखता है। और जैसे ही इनको मौका मिलता है तो ये पाकिस्तान के अंदर इन दहशतगर्दों को जो है वो दाखिल करते हैं और उसमें नाज़रीन अफगानिस्तान की फौज के एहलकार जो हैं वो भी शामिल होते हैं जो दहशतगर्दों का लिबास पहन के पाकिस्तान में आते हैं और यहाँ पे आके अटैक्स करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने पहले भी जवाब दिया और बड़ा करारा दिया। सवाल ये पैदा होता है कि अफगानिस्तान के अंदर जो मारे जाने वाले मुतअद्दिद दहशतगर्द हैं जिसमें 28 के करीब दहशतगर्द मारे गए, ये 2 दिन पहले की रिपोर्ट है और उसमें दोनों ममालिक के दरमियान, दोनों जो ग्रुप्स हैं उनके दरमियान जंग भी जारी है। तो उसमें चाहे वो अपनी जंग में मारे गए या पाकिस्तान ने अटैक किया व्हाटएवर, लेकिन फ़ायदा पाकिस्तान का हुआ है। अब नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और अफगानिस्तान से बड़ा मुतालबा किया है। अफगानिस्तान को 2 टोक अल्फाज में कहा गया है जी कि पाकिस्तान के वांटेड मुजरिम जो तुमने पनाह दे रखे हैं उनको पाकिस्तान के हवाले करो। पाकिस्तान ने इनको ऑलरेडी ये जो इनके हाइड आउट्स हैं उनके बारे में बताया है, उनको तमाम तर तफसीलात दी हैं कि ये कहाँ कहाँ पे दहशतगर्दी के अड्डे हैं और कौन सा उनसे छुपे हुए हैं, लेकिन एक तमामी हुज्जत करना होता है। अब नाज़रीन, इन्होंने पाकिस्तान के ऊपर दोबारा से अटैक किया। तोरखम बॉर्डर को फिलहाल बंद कर दिया गया है किसी भी आमदोरफ्त के लिए। एक नाज़रीन, आपको ये भी बताएं कि चूंकि 2 दिन बाद जो पाकिस्तान से नमक हरामों की वापसी है वो यकीनी बनाई गई। 1 सितंबर तक जो कार्ड रखने वाले हैं
ان کو بھی آخری وارننگ دی گئی ہے کہ وہ ملک چھوڑ دیں، اور اس کے لیے گرفتاریاں بھی شروع ہو چکی ہیں، جس کے وجہ سے شاید ممکنہ طور پہ ان کی گرفتاریوں اور اپنے سہولت کاروں کو پاکستان میں ہی روکنے کے لیے افغانستان کی جانب سے یہ حملہ کیا گیا ہے۔ اور اس حملے کا مقصد جو ہے وہ ناظرین صرف اور صرف پاکستان کو میسج دینا ہے کہ ہم دہشت گردوں کی پشت پناہی جاری رکھیں گے۔ ناظرین، پاکستان کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ اگر افغانستان ان کے خلاف کارروائی نہیں کرتا تو پھر پاکستان کو سرحد پار کارروائی کرنی پڑے گی۔ واضح طور پہ ناظرین اس وقت پاکستان ایئر جو ہے وہ اٹیک لانچ کرنے والا ہے افغانستان کے اوپر۔ اس کی وجہ ان کی روایتی ہٹ دھرمی اور دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنا اور اعلانیہ طور پہ انہیں ان کی فیور کرنا، جس طرح سے پاکستان نے انہیں اس میٹنگ کے اندر بھی یہی کہا تھا کہ آپ کی بڑی مہربانی، آپ ان دہشت گردوں کو پاکستان سے دور رکھیں، انہیں پاکستان کے حوالے کریں یا ان کے خلاف کارروائی کریں، تو انہوں نے کسی بھی قسم کی کارروائی کرنے کی بجائے پاکستان کے اوپر اٹیک کر دیا، اور اب جو ہے وہ ناظرین انہیں اس کی قیمت چکانی پڑے گی۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ناظرین جو SCO سمٹ ہے اس میں شرکت کے لیے پاکستان کے پرائم منسٹر جو ہیں وہ چائنا پہنچ چکے ہیں۔ 7 سال کے بعد نریندر مودی بھی وہاں پہ پہنچ گیا ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو چائنا کے اندر یہ SCO میٹنگ ہو رہی ہے اس میں ڈیفینیٹلی بھارت کے جانب سے جو دہشت گردانہ یہ دہشت گرد گروپوں کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے، ان کو لگام ڈالنے کے حوالے سے بھی بات چیت ہوگی، اور دیگر مسائل جو اس وقت خاص طور پہ پاکستان کی انڈس واٹر اتھارٹی ہے اس کے حوالے سے بھی بات چیت ہونی ہے۔ بھارت جو ہے منظم طریقے سے پاکستان کے اوپر اٹیکس کر رہا ہے۔ کبھی وہ جو شواہد سامنے آ رہے ہیں وہ یہ کہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت بھارت نے اپنے ڈیمز کو فل بھرا اور اپنی کیپیسٹی سے زیادہ اس کے اندر پانی بھر کے تو فوری طور پہ سارے کے سارے جو سپل ویز ہیں ان کو کھول دیا، اور پاکستان کے اندر یہ بڑی خوفناک تباہی مچائی سیلاب کی صورت میں۔ لیکن ناظرین اب جو ہے وہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی آؤٹ آف کنٹرول ہوتی جا رہی ہیں۔ اس کو ایکٹ آف وار سمجھا جاتا ہے، یہ ایک حملہ ہوتا ہے، ایک جنگی جرم تصور کیا جاتا ہے کہ جب کوئی ملک اس طرح سے کسی ملک کو شدید ترین صورتحال سے دوچار کرے۔ اب ناظرین افغانستان سے یہ دہشت گرد گروپوں کے حوالے سے کچھ تازہ ترین اپڈیٹس آ رہی ہیں کہ یہ آپس میں تو گتھم گتھا ہیں، اور اس کا فائدہ اب پاکستان کو ڈیفینیٹلی اٹھانا چاہیے، اور اٹھا بھی پاکستان رہا ہوگا۔ اس وقت ناظرین ضرورت اس بات کی ہے کہ فوری طور پہ جو تورخم بارڈر ہے اس کے درمیان ایک جو ہے وہ ایریا ہونا چاہیے، جس طرح وہاں پہ صورتحال ہے کہ بالکل 2 فٹ کا فاصلہ جہاں پہ دونوں ممالک کی افواج لگی ہوئی ہیں، یعنی ایک طرف کو بات کر رہا ہوتا ہے دوسری طرف بندہ سن رہا ہوتا ہے، تو یہ درمیان میں جو گیٹ ہے اس کے درمیان کم از کم ایک جو ہے وہ فری زون ہونا چاہیے، اور کم از کم وہ اگر 500 گز کا ہوتا ہے فاصلہ یا تھوڑا لمبا فاصلہ ہوتا ہے تو اتنا کم از کم فاصلہ ہونا چاہیے۔ ادروائز پھر اسی طرح کے واقعات پیش آتے ہیں کہ جب حملے ہوتے ہیں تو پھر کیجویلٹیز ہوتی ہیں۔ ناظرین دوسری جانب بنو پولیس اسٹیشن کے اوپر بھی دہشت گردوں کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے، جس میں ایک پولیس اہلکار کے شہید ہونے کی جو ہے وہ خبریں آ رہی ہیں، جبکہ پولیس کے جوانوں نے منہ توڑ جواب دیا ہے جس میں متعدد دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں۔ 3 کی کنفرمیشن جو ہے وہ کی گئی ہے اور متعدد زخمی ہیں، کچھ 7 کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت دہشت گردوں کی صورتحال ہے۔ دوسری جانب اس وقت جو دہشت گرد ہیں ان کے پاؤں اکھڑ چکے ہیں، خاص طور پہ جو BLA دہشت گرد کمانڈ ہے ان کی، وہ ساری کی ساری یا گرفتار ہو چکی ہے یا ماری جا چکی ہے۔ جو رہتے ہیں ان کے خلاف بھرپور کارروائی پاکستان کی کمانڈو فورس کی جانب سے جاری ہے۔ بولان کے پہاڑوں کو دیکھیں یا پھر آپ جو ہے وہ یہ خیبر پختونخوا کے علاقوں کو دیکھیں، جہاں جہاں پہ بھی خوارج موجود ہیں ان کو سخت ترین جو ہے وہ سزا سے دوچار کیا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ جلد آپ کو یہاں سے خوشخبریاں ملیں گی، اور وہ بہت بڑی خوشخبریاں اب زیادہ دور نہیں ہیں کہ یہ انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے خوارج ختم ہونے جا رہے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔